रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 20 फरवरी और पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने बरतानिया लंदन से रखते हैं, जहां पर इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री एक फ़ौजी दौरे पर हैं। जी हाँ, इस दौरे से जुड़ी बहुत ही अहम खबरें आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ एक तकाबली जायज़ा भी आपके सामने रखेंगे कि क्या हिंदुस्तान के आर्मी चीफ भी ऐसे दौरे करते हैं, और अगर नहीं करते तो क्या हिंदुस्तान फ़ौजी या दिफाई एतबार से हमसे पीछे रह गया है तो कितना पीछे रह गया है, और अगर नहीं रहा तो फिर हमारे आर्मी चीफ हमेशा हमें वाशिंगटन, लंदन, रियाद, सऊदी अरेबिया, इन तमाम जगहों पर क्यों पाए जाते हैं और क्यों नज़र आते हैं। क्यों जो हिंदुस्तानी आर्मी चीफ हैं वो ऐसे दौरे नहीं करते, हमारे आर्मी चीफ पिछले 60-65 सालों से लगातार ऐसे दौरे क्यों करते आ रहे हैं, इस पर तफसीली बात करेंगे। लेकिन पहले इसकी कुछ ऑपरेशनल चीज़ें डिस्कस कर लें। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री इस वक्त बरतानिया के दौरे पर हैं, और उनके इस दौरे में से जब उनकी तस्वीर सोशल मीडिया को हिट की, वो एक गार्ड ऑफ ऑनर ले रहे हैं, फौजी गार्ड ऑफ ऑनर, क्योंकि ये उनकी एक तरतीब है। वो बाद में बताता हूँ कि वो क्या तरतीब है और ऐसी तस्वीर क्यों जारी की जा रही हैं, वो सब कुछ बाद में बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब का, जो कि अमेरिका की एक बहुत ही नुमायाँ शख्सियत है, पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर रहे हैं और अमेरिका के खुसूसी एलची या रिप्रेजेंटेटिव फॉर अफ़गानिस्तान रहे हैं। वो एक अफ़गान नजाद हैं, लेकिन अमेरिका के अंदर बहुत ही मोतबर शख्सियत है। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और सारे ख़त्ते को जितना ज़ल्मे खलीलज़ाद इस वक्त की ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के क्लोज़ तरीन जो उनके करीबी लोग हैं उनमें से ज़ल्मे खलीलज़ाद जितना जानते हैं, शायद ही कोई और जानता हो। ज़ल्मे खलीलज़ाद ने इन तस्वीर के ऊपर कहा कि जो इस्लामाबाद के बुच्चर हैं, मीन कसाई, इस्लामाबाद में जो 26 नवंबर को कत्लो गारत हुई उसका हवाला देकर उन्होंने कसाई का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा बुच्चर ऑफ इस्लामाबाद को बरतानिया की हुकूमत ने ये क्यों बुलाया। बेसिकली उन्होंने प्रोटेस्ट किया और हैरानगी का इजहार किया कि जनरल आसिम मुनीर साहब को वहाँ पर जो प्रोटोकॉल मिल रहा है या वहाँ पर जो गार्ड ऑफ ऑनर मिल रहा है और जो तस्वीर जारी हो रही हैं, दूसरे लफ्ज़ों में जो इंडोर्समेंट हो रही है, अब जब हमने इसकी तहकीक की तो ये पता चला कि ये कोई बहुत ज़्यादा दफाई नोयत का काम नहीं है, ये खालिस्तान एक पीआर स्टंट है। और बरतानिया ने जिसको इंडोर्समेंट देनी होती है उसको बुला लिया जाता है और इस तरह का फिर गार्ड ऑफ ऑनर और ऐसी तस्वीर दी जाती हैं कि उसको थपकी भी दी जाए और अपने पहलू में खड़ा करके बताया जाए दुनिया को कि इसके पीछे हम खड़े हैं। आपको पता है कि जो ब्रिटिश राज था वो तो चला गया, लेकिन पाकिस्तान और हिंदुस्तान और अब बांग्लादेश भी, उसमें से 3 मुल्क इस हिस्से में से निकले। जो फ़ौज थी यहाँ पर, वो भले अब इंडिया की फ़ौज हो या पाकिस्तान की फ़ौज हो या बांग्लादेश की हो, उसके आज भी आप किसी भी मिलिट्री मेस में जाएंगे तो जो वहाँ पर कल्चर है, जो पुराने नाम हैं, वो सब ब्रिटिश मिलिट्री के हैं। आज भी जो ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर है वो ब्रिटिश मिलिट्री का है और वही रस्म व रवाज, वही सोच, वही तरीका जो है वो चलता आ रहा है। इसीलिए तो जो भी आर्मी चीफ आता है, आपने देखा होगा, वो पाकिस्तानियों को महकूम समझता है, ज़्यादातर आर्मी चीफ, और ख़ुद को हाकम समझता है। इसीलिए तो अपने आप को वाइसराय समझते हैं और बिला शिरकत गैर अपना इक़्तिदार कायम करते हैं और उसके लिए आइन, कानून, हर चीज़ की धज्जियाँ उड़ा देते हैं। ऐसे ही सोचते हैं कि जैसे नीचे जो राया है वो स्लेव है और वो बादशाह हैं और अन्नदाता हैं, जो उनका दिल करेगा वो करेंगे। बहरहाल वो इस वक्त बरतानिया में और उनकी ये जो तस्वीर जिन पर ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब ने रिएक्शन दिया, और भी सोशल मीडिया के ऊपर लोग बहुत रिएक्शन दे रहे हैं, लेकिन इसकी एक और जहत भी है और पहलू भी है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि जब भी किसी सियासी आदमी ने अपने किसी भी सियासी छोटे को इंडोर्समेंट देनी हो या उसका कद बड़ा करना हो या उसे ताकतवर करना हो, तो हमेशा उसे अपने पहलू में खड़ा करके या प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है या थपकी दी जाती है या तस्वीर जारी की जाती है। मसलन पाकिस्तान को तो छोड़ दीजिए, आप अभी अमेरिका में होने वाले वाक़यात को देख लीजिए। आपको पता है कि हाल ही में कैलिफोर्निया के अंदर आग लगी हुई थी। उस सिचुएशन को देखने के लिए सदर ट्रंप जब कैलिफोर्निया पहुंचे तो उन्होंने वहां पर अपने मोतबदे ख़ास रिचर्ड ग्रैनल को बुलाया, उनको अपने साथ बिठाया पहलू में और प्रेस कॉन्फ्रेंस कंडक्ट की।
हालांकि रिचर्ड ग्रैनल के बगैर भी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकती थी, लेकिन जो अमेरिका के सदर ट्रंप हैं वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बहाने जो रिचर्ड ग्रैनल हैं उनका वज़न लोगों को बताना चाहते थे, उनकी अपने साथ कुर्बत बताना चाहते थे और उनकी इंडोर्समेंट करना चाहते थे। अब पाकिस्तान के अंदर भी बदकिस्मती से जो कुछ हो रहा है उसमें जो बड़े बहादुर साहब हैं या साहब बहादुर हैं मीन बरतानिया, उनका बहुत अमल दखल है। अब आजकल जो आर्मी चीफ हैं उनके ऊपर क्योंकि बहुत तनकीद हो रही है और 26 नवंबर के बाद उनकी जो पकड़ है वो भी थोड़ी सी मुतासर हुई है। पूरी दुनिया के अंदर जो उनका इमेज है इस्लामाबाद मैसेकर के बाद वो भी ख़राब हुआ है। ऐसे हालात के अंदर अब जो बड़े साहब बहादुर हैं उन्होंने ये फैसला किया कि हम उन्हें यहाँ बुलाएंगे, थपकी देंगे, गार्ड ऑफ ऑनर देंगे, इंडोर्समेंट करेंगे और अपने पहलू में खड़ा करके बताएंगे कि हम इनके पीछे पूरे ज़ोरों शोर के साथ खड़े हैं। तो बुनियादी तौर पर यह कोई फ़ौजी नोयत का मामला नहीं है, ये खालिस्तन सियासी स्टंटबाजी है और इसके पीछे पूरी की पूरी बरतानिया का वो जो एक डिवाइड एंड रूल या दूसरे मामलात उनकी जो स्ट्रेटजीज़ हैं वो पूरी की पूरी खड़ी हैं। और बरतानिया की जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक किस्म का जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री उनको इंडोर्स करने की एक पैगाम दिया है पाकिस्तान को भी और बाकी दुनिया को भी। शायद ये पैगाम इसलिए दिया जाना भी ज़रूरी था कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जिस तरीके से डिक्टेटर्स को और ऐसी शख्सियात को ले रही है जो गासिब हैं या कब्ज़ा किया हुआ इक़्तिदार पर, तो शायद बरतानिया को ये लग रहा हो कि आने वाले दिनों में हो सकता है आसिम मुनीर साहब के लिए भी मामलात पाकिस्तान में तंग कर दे सदर ट्रंप, तो उनको भी एक पैगाम दिया है कि बरतानिया इनके पीछे खड़ा है, इन पर ज़रा हाथ हल्का रखें। तो ये तो हो गई एक चीज़। अच्छा, इसके अंदर एक और बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात है और वो ये है कि कल पाकिस्तानी कम्युनिटी, और ज़ाहिर है इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिस बेरर्स भी हैं, वो कल एक एहतजाज मुनक्कद भी कर रहे हैं आसिम मुनीर साहब के बरतानिया के दौरे के हवाले से। 2 बजे कल मैंने कह दिया आज मतलब जुमेरात के दिन आज ही एक एहतजाज जो है वो मुनक्कद कर रहे हैं और वो एहतजाज जो है वो दोपहर 2 बजे पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने हो रहा है। आज मतलब 20 फरवरी बरोज़ जुमेरात दोपहर 2 बजे पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने ये एहतजाज हो रहा है और एहतजाज हो रहा है आसिम मुनीर साहब का जो विज़िट है बरतानिया का उस बारे में। अच्छा, ये तो मैंने आपको बता दिया कि आज 20 फरवरी बरोज़ जुमेरात दोपहर 2 बजे पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने जनरल आसिम मुनीर साहब के दौरे से रिलेटेड ये एहतजाज होगा। लेकिन इसकी एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। जब फ्लायर बनते हैं अमूमी तौर पर तो अगर किसी का नाम ना लिखा जाए तो जो लीडरशिप होती है उनमें से कई लोग नाराज़ होते हैं कि मेरा नाम क्यों लिखा गया है। लेकिन ये वाला जो फ्लायर था इसमें चंद लोग ऐसे थे जो इस बात पर लड़ रहे थे कि मेरा नाम क्यों लिखा गया है, क्यों नहीं बल्कि क्यों लिखा गया है, क्योंकि शायद लोग जो हैं वो हिम्मत करके जनरल साहब को नाराज़ नहीं करना चाहते और उन्हें लगता है कि मेरा नाम लिखा गया। सब ने नहीं, 1-2 लोगों ने ये कहा कि मेरा नाम क्यों लिखा गया। फिर जाहिर है उनका यह नाम नहीं लिखा गया होगा या उन्हें फिर राज़ी कर लिया होगा, ये तो मुझे नहीं पता। लेकिन ये मुझे पता है कि एक आध शख्सियत ने कहा कि मेरा नाम ना ही लिखें तो बेहतर है, क्योंकि रब नेड़े के कसून नेड़े, उनको लगता है कसून नेड़े है, तो वो आर्मी चीफ के मामले में ज़रा थोड़ा सा मोहतात होना चाहते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर पाकिस्तान की क्रिकेट में कारकर्दगी है और बहुत ही अफसोसनाक कारकर्दगी है। 350 350 स्कोर जो न्यूजीलैंड ने बनाया शायद 5 विकेटों पर, उसके मुकाबले में पाकिस्तान की पूरी टीम शायद 260 के करीब ढेर हो गई। बाबर आजम जो बहुत ही ब्राइट पाकिस्तान के बल्लेबाज हैं, उन्होंने गालिबन 50 रन 81 बालों में बनाए। जी हाँ, 81 गेंदों में उन्होंने 50 रन्स बनाए। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जब आप चेज़ कर रहे हो और वो भी 350 350 का स्कोर और आप 81 गेंदों पर 50 रन्स बनाए तो दैट सेट्स द टोन, राइट। उससे पता चल जाता है कि आप क्या करना चाहते हैं। लेकिन जब मोहसिन नकवी साहब जैसी नहूसत जो है वो क्रिकेट के ऊपर छाई हो तो फिर क्रिकेट के यही मामलात होने हैं। लेकिन शायकीन बेचारे जिन्होंने महंगी टिकटें खरीदी, जो वहाँ पहुँचे, वो बड़े मायूस थे, लेकिन बहरहाल और कर भी क्या सकते थे। अच्छा, इसी से रिलेटेड एक जाली खबर भी गालिबन सिटी 42 जो मोहसिन नकवी साहब का ही चैनल है उसने चलाई, और वो ये थी कि रोहित शर्मा जो कि
ہندوستان کے کپتان ہیں، وہ پاکستان تشریف لائے ہیں T20 کی جو یہ چیمپئنز ٹرافی کی یہ جو افتتاحی تقریب تھی اس میں. حالانکہ حقیقت میں روہت شرما جو ہیں وہ تشریف نہیں لائے. یہ ایک خود ساختہ قسم کی خبر جو ہے یہ اس گروپ نے بنا کر چلائی، جو کہ جس کو جعلی خبر کہا جا سکتا ہے. اب یہ سمجھ نہیں کہ یہ کیوں چلائی، اس کے پیچھے کیا پرپس تھا، لیکن بہرحال یہ چلائی گئی. اچھا جی، اگلی خبر کے لیے آپ کو نارووال لے کر چلتے ہیں، جہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ نے کل ایک جلسہ کیا. وہ جو جلسہ تھا وہ 3.25 کنال کی ایک جگہ تھی اور نون لیگ کے ایک لوکل لیڈر کی چاولوں کی فیکٹری تھی، اس کے ساتھ ملحقہ جگہ تھی. اس میں تقریباً یہ 3.25 کنال کا احاطہ بنتا تھا جس کے اندر یہ تقریب کی گئی. اب اس تقریب کے اندر ایک بہت بڑا سکینڈل ہے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں. ہمیں رپورٹڈلی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو ضلعی ایڈمنسٹریشن ہے ان کو وہاں پر لوگوں کو لانے کے لیے جو پیسے دیے گئے ہیں وہ تقریباً 12 سے 18 کروڑ روپے ہے. جی اس کے درمیان میں نمبر ہے. 12 سے 18 کروڑ روپے ان کو دیے گئے ہیں کہ لوگوں کو پیسے دے کے لایا جائے. کسی کو 2,000، کسی کو 4,000. اب پتہ چلا ہے کہ ضلعی ایڈمنسٹریشن کے اندر کچھ لوگوں نے وہ پیسہ کھا لیا ہے اور جو اسکول ٹیچرز ہیں اور جو دوسرے لوگ ہیں انہیں بغیر پیسے دیے ہوئے ہی اس جلسے کے اندر لایا گیا ہے. 20 سے 25 ہزار کے قریب ملازمین اس جلسے میں کہا گیا تھا اور میرا خیال ہے 5 سے 7 ہزار آخر پر آئے. 20 سے 25 ہزار کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. یہ جو لوگ کھڑے ہیں یہ 5، 6، 7 ہزار سے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے اور ان میں زیادہ تر اسکول ٹیچرز ہیں اور پھر خاکروب ہیں جو صفائی والے ہیں اور باقی پٹواری سے لے کے ہر عہدیدار. اور پھر جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جن خواتین کو پیسے دیے جاتے ہیں ان کو بھی کہا گیا کہ اگر آپ اس جلسے میں نہیں آئیں گی تو آپ کو آئندہ یہ پیسے نہیں دیے جائیں گے. تو یہ کوئی عام عوام نہیں تھی، یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے کارکن نہیں تھے، یہ تمام کے تمام سرکاری ملازمین تھے. تمام کا مطلب ہے 90%، کوئی 10% لوگ آئے بھی ہوں گے، میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن زیادہ تر یہ 90% سرکاری ملازمین تھے. اور اصل سکینڈل یہ ہے کہ جو ضلعی انتظامیہ ہے وہ یہ 12 سے 18 کروڑ روپے کے درمیان پیسہ، یہ کتنا ہے ایگزیکٹ نمبر بھی آ جائے گا، وہ کھا گئے ہیں. جو پیسہ ان بیچاروں کو دہاڑی کے طور پر دینا تھا 2,000، 4,000، 5,000 فی بندہ جتنا بھی، وہ نہیں دیا گیا، وہ چوری کر لیا گیا ہے. اور ان بیچاروں کو بس تڑی لگا کے ہی لوکل ایڈمنسٹریشن نے کہا ہے کہ آپ نے آنا ہے اور ان کو میک شور کیا ہے کہ یہ وہاں پر موجود رہیں. دوسری طرف پورے پنجاب کے اندر جو پولیس ہے اس نے کوحرام برپا کر دیا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کی حال ہی میں جو تصویروں کے اوپر جو آپ کو پتہ لجانے والی، شرمانے والی تصاویر، جن کے اوپر شاہین صبائی صاحب، موحید پیرزادہ صاحب سبھی نے بہت معتبر قسم کے اور تگڑے قسم کے تجزیات کیے ہیں، وہ ان تصاویر کے اوپر جو کرٹیسزم کیا لوگوں نے اب ان کو چن چن کر پکڑا جا رہا ہے. جی ہاں، سیالکوٹ میں ایک کالج جانے والی بچی کو رات گئے چھاپا مار کر پولیس کے مرد اہلکاروں نے، چھوٹی بچی مطلب جوان بیٹی کسی کی، اس کو اٹھا کر لے گئے. اس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں کہ توہین مریم جو ہے وہ خدا نخواستہ پتہ نہیں کیا بنا دیا ہے. اور چودھری صاحب کو بھی خود اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے خود بھی سٹیٹمنٹ دی مریم صاحبہ کی توہین ہونے کے بعد. اور اوورآل بھی جو حکومت کا ماحول ہے اس میں آپ کسی کی بھی توہین کر سکتے ہیں، لیکن مریم نواز شریف کے خلاف آپ بات کریں گے تو رات کو ہی اٹھا لیے جائیں گے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. یہ غالباً روزنامہ پاکستان نے یہ خبر جاری کی ہے اگر میں غلط نہیں ہوں تو، اور خبر ہے کہ نوجوانوں کا فوج پر اعتماد بڑھنے لگا. اب خبر تو بہت مثبت ہے لیکن اس خبر کو ذرا تھوڑا سا فلپ کر کے دیکھیں. میں نے یہی کہا نا، ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں اور اوپر سے کوشش نہیں کرتے. یہ تو نون لیگ کی بارے میں ہم کہتے تھے، لیکن اب پتہ نہیں یہ فوج کی جو خبریں لگواتے ہیں ان کا بھی یہی حال شاید ہو گیا ہے. اب یہ جو خبر ہے کہ نوجوانوں کا فوج پر اعتماد بڑھنے لگا، اس کا مطلب ہے پہلے اعتماد کم تھا. آپ یہ مان رہے ہیں کہ اعتماد کم ہو گیا تھا، اعتماد گھٹنے لگ گیا تھا، اس لیے اب دوبارہ بڑھنے لگ گیا ہے. تو کیا اعتماد پہلے کم ہو گیا تھا؟ اور دوسرا یہ کہ جب ہم نمبرز دیکھتے ہیں ابھی حال ہی میں جو انڈکشنز ہوتی ہیں، جو ریکروٹمنٹ ہوتی ہے، اس میں جو ہمیں بہت معتبر فوجی ریٹائرڈ افسران ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ لگاتار نمبرز کم آ رہے ہیں. جی ہاں، کمیشن آفیسرز کے لیے جو لوگ اپلائی کر رہے ہیں وہ لگاتار کم نمبرز اپلائی کر رہے ہیں اور بڑی مشکل سے جو کلاسز ہیں یا جو ایک آپ کا یہ کہہ لیں کہ ایک سیکشن بنتا ہے یا بیچ بنتا ہے یا ایک گروپ بنتا ہے وہ بڑی مشکل سے بن رہا ہے.
اور جو ایک کورس کے جو جتنے بھی اس کے اندر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یا کمیشن افسران ہوتے ہیں ان کا نمبر بہت کم ہو رہا ہے. تو یہ خبر اٹ سیلف کے اعتماد بڑھنے لگا. یہ جس نے بھی چھپوائی ہے اسے 21 توپوں کی سلامی ہے. وہ کتنا سمجھدار آدمی ہوگا, اپنی طرف سے اچھی خبر لگوا رہا ہے لیکن اصل میں بری خبر لگوا رہا ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے پہلے اعتماد کم ہو گیا تھا اور اب اعتماد جو ہے وہ بڑھنے لگا ہے. اچھا جی, اگلی خبر جو ہے وہ بلاول زرداری صاحب سے ریلیٹڈ ہے, اور بلاول زرداری صاحب نے ایک بڑا ہی تتا بیان دیا ہے. وہ تتا بیان دیکھ کر میرا ہانسا نکل گیا ہے. بیان انہوں نے کیا دیا ہے؟ انہوں نے بیان یہ دیا ہے کہ اگر امریکہ اور چائنا چاہے تو ہم ثالثی کروانے کو تیار ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ پاکستان کے فورن منسٹر بھی رہ چکے ہیں. یہ فورن منسٹر کیوں بنے تھے؟ حالانکہ بیچارے فورن منسٹر تو شہباز شریف کے بنے تھے, لیکن کیوں بنے تھے؟ کیونکہ کسی نے بتایا ہے کہ بندہ پہلے فورن منسٹر بن جائے تو پھر وزیر اعظم بن جاتا ہے, کیونکہ آپ کے نانا اسی طریقے سے بنے تھے. تو انہوں نے پہلے فورن منسٹر کا ایک ٹک باکس کیا ہے اپنے نانا کی طرح. وہ بھی اپنے نانا کی طرح لیڈر بننا چاہتے ہیں, لیکن اب فرق بہت ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن بہرحال اب یہ امریکہ اور چائنا کو ثالثی پرووائڈ کر رہے ہیں. اب ذرا دوسری طرف حقیقت دیکھ لیجئے. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں اسپیشلی گلف سے دھڑا دھڑ پاکستانیوں کو جو ہے وہ ڈپورٹ کیا جا رہا ہے. دوسری طرف یہ کہ کوئی شخص ہمیں پیسے دے کر راضی نہیں ہے. تیسری طرف معاملات یہ ہیں کہ اس وقت چیمپئنز ٹرافی جو کہ پاکستان کا حق تھا, پاکستان میں ہونی تھی, ہندوستان نے انکار کر دیا پاکستان میں کھیلنے سے. یہ اسے راضی نہیں کر سکے. پھر انہوں نے وینیو جو ہے وہ UAE رکھا, لیکن UAE سے یہ بات نہ کر پائے کہ آپ نے ہمارے لوگوں کو ویزے بھی دینے ہیں. اب میچز جو ہیں وہ پاکستان اور ہندوستان کے جو ہیں وہ ہوں گے UAE میں, اور جو پاکستانی شائقین UAE کے اندر دبئی کے اندر وہ میچز دیکھنا چاہتے ہیں ان کو ویزے نہیں دیے جا رہے, انکار کیا جا رہا ہے, ریجیکٹ کیا جا رہا ہے. تو دس سیز اے لاٹ. اگر آپ غور کریں, دس سیز ایوری تھنگ. ہماری جو اصل اوقات ان لوگوں نے, ان حکمرانوں نے بنا دی ہے, اور جہاں تک یہ ہمیں لے آئے ہیں کہ ہمارے ملک کا ایک ٹورنامنٹ ہے جو ہمارے پاس ہونا تھا, چیمپئنز ٹرافی, وہ کیونکہ ہندوستان نہیں مانا تو ہم وہاں لے گئے. اب ہمارے ہی شائقین کو, حالانکہ دبئی کو اس سے بہت زیادہ بزنس جنریٹ ہوگا, بہت زیادہ پروفٹ ہوگا, بہت زیادہ ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی, لیکن اس کے باوجود وہ پاکستانیوں کو ویزے دینے کو تیار نہیں ہیں, اور چلے ہیں بلاول زرداری جو ہیں وہ سیدھا ہی امریکہ اور چائنا کی ثالثی کرنے. اچھا جی, پھر ان سے پوچھا گیا کہ عمران خان قید میں ہیں, تو انہوں نے کہا انہیں رہنے دے قید میں, کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ ریلیونٹ ہی نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا میرے والد کو اور نواز شریف کو بھی عمران خان کی حکومت میں قید میں ڈالا گیا تھا. ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں, اوپر سے جھوٹ بھی بولتے ہیں. یہ سراسر جھوٹ ہے. نواز شریف کو عمران خان کی حکومت میں جیل میں نہیں ڈالا گیا تھا. نواز شریف کو شاہد خاقان عباسی کی حکومت میں جیل میں ڈالا گیا تھا, اور آپ کے والد کو بھی آپ ہی لوگوں کی حکومتوں میں جیل میں ڈالا گیا تھا. عمران خان نے جیل میں نہیں ڈالا تھا. ایون عمران خان نے تو آپ کو بلاول زرداری صاحب کبھی 1 گھنٹے کے لیے حکومت اپنا جیل میں نہیں ڈالا. اچھا جی, آگے چلتے ہیں. اگلی خبر جو ہے وہ ایک حاجن کا کارنامہ. نام میں نے نہیں لینا, آپ نے خود سمجھنا ہے. ایک حاجن جو کیٹیگری A کے جتنے بھی پاکستان میں جرنلسٹ ہیں ان میں سے سب سے کم تنخواہ تقریباً اسی حاجن کی رہی ہے. جی ہاں, تو وہ جو حاجن صاحبہ ہیں ان کی تنخواہ سب سے کم رہی ہے. بڑے جو معتبر جرنلسٹ ہیں ان سب میں سب سے کم تنخواہ ان کی رہی ہے. لیکن وہ جو حاجن صاحبہ ہیں انہوں نے اسلام آباد کے ایک بہت ہی پوش سیکٹر غالباً F8 اس میں 2 کنال کا گھر خریدا. جی ہاں, 2 کنال کا انہوں نے گھر خریدا, اور کہنے والے کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی رانی مہارانی ہے, کیونکہ اس تنخواہ کے ساتھ 2 کنال تو چھوڑ کے 2 مرلے کا گھر بھی نہیں خریدا جا سکتا. اگر آپ ان کی 20 سال کی بھی تنخواہ اکٹھی کر لیں, میں 10 سال کی 5 سال کی نہیں کہہ رہا, 20 سال کی بھی اکٹھی کر لیں تو وہ گھر نہیں خریدا جا سکتا, کیونکہ 2 کنال کا گھر وہاں پر تقریباً 50 کروڑ سے 1 ارب کے درمیان میں, اور یہ 50 کروڑ سے بہت اوپر اور 1 ارب سے ذرا نیچے یہ گھر خریدا جا سکتا. شاید اگر وہ کونے والا گھر ہو, مجھے نہیں پتا ایگزیکٹلی کونے والا ہے کہ کون سا ہے, لیکن اگر کونے والا ہو تو شاید اور بھی مہنگا ہوگا. اب آپ خود سوچئے کہ جب لوگوں کو اتنے بڑے بڑے فائدے دیے گئے ہوں تو پھر وہ اپنا دین ایمان جو ہے وہ کیسے نہیں بیچتے. بہرحال خبریں اور بھی تھیں, لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.